مقام، اس منزل کی مقام کی جانب ہم رواں دواں ہو رہے تھے اور ہم پہنچ چکے ہیں، اور اب ہم آپ کو دکھاتے ہیں یہ کس نے کاٹا ہے؟ کس چیز سے کاٹا ہے؟ یہ ناظرین وہ مقام ہے جو کنجر جھیل سے پانی آ رہا ہے۔ مزے دیکھ بچوں کے۔ یہ ناظرین بہت پیارا نظارہ ہے، ہم آپ کو دکھا رہے ہیں۔ ہاں بھائی مچھلی اچھلی ہے، پکڑی ہے تو نے؟ کہاں ہے؟ دیکھا اتنی مچھلی پکڑ لی تو نے آج؟ اب کیا بیچے گا؟ ہاں دیا دیا صحیح ہے پکڑے۔
ادھر آ ادھر ادھر یہ ناظرین منظر آپ دیکھ سکتے ہیں بھائی. شریف کا تھوڑا ہمارے ناظرین کو اس بارے میں کیا پانی جو وہ گر رہا ہے. یہ کنجر سے آ رہا ہے جی یہ یہاں سے کنجر سے آ رہا ہے. شاخوں کے ذریعے زمینوں میں جاتا ہے پانی. یہ ہے برانچ. سیدھا سیدھا یہ جائے گا وہ آگے. یہ سامان اس کا کام ہو گیا ہے دروازے تو بند پڑے ہیں کھلے پڑے ہیں. ہاں یہاں سے جا کے یہ کے نیچے آ گئے. واہ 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 بارش کے مزے. آج شہر کا مزہ. بھائی اپن کر سکتے ہیں یہ. دیکھ سکتے ہیں کلری فیڈر لوور ریگولیٹر ہے یہ. اس کی آپ تاریخ بھی دیکھ سکتے ہیں 17 مئی 1958 میں اس کا کام آغاز ہوا اور اس کام کا اختتام ہوا ہے 15 دسمبر 1958. اور یہ تختی لگی ہے 20 دسمبر 1858. یہ ہے ناظرین کلری بیگار فیڈر کا ریگولیٹر. بچے ہیں. ہاں بچوں کون لوگ ہو تم؟ ملا ہو. اچھا کیا کرتے ہو تم لوگ؟ کہاں سے آ رہے ہو؟ ہاں گاؤں کون سا ہے تم لوگوں کا؟ گاؤں بگی. اور جا کہاں رہے ہو؟ کہاں جا رہے ہو؟ پڑھتے اسکول جاتے ہو؟ ہاں تو جاتا ہے اسکول؟ کہاں ہے اسکول تم لوگ؟ چلیا پہ. واہ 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 صحیح. یہ کیا ہے؟ یہ نہر ہے کیا ہے؟ یہ برانچ ہے. یہاں کیا ہوتا ہے؟ اس میں پانی کہاں سے آتا ہے؟ اچھا تم لوگ کہاں نہا کے آ رہے ہو؟ واہ واہ. ڈر نہیں لگتا تم لوگوں کو پانی میں جانے کا؟ ڈر نہیں لگتا؟ حاضرین کرام اب ہم جا رہے ہیں آگے کی جانب. ہاں بھیک مانگتے ہو؟ شرم نہیں آتی تم لوگوں کو؟ توبہ کرو سب. توبہ کرو توبہ. کان پکڑو بولو اللہ توبہ. توبہ کرو. توبہ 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 کرو توبہ. اور اب ہم جا رہے ہیں اسی ریگولیٹر کے دوسری جانب اور گاڑی میں تیل بھی ختم ہو رہا ہے.
ओ सर वाह ये तो नहाने का तो यहाँ मज़े ही आ जाएगा। ओ लाला का खैर, लाला कैसे लग रहा है? मज़ा आ रहा है? ये देखें नाज़ी, इंजॉयमेंट देखें, इंजॉयमेंट कैसे इंजॉय कर रहे हैं। पानी गहरा है क्या? हाँ नाज़रीन, हम आपको दिखा रहे हैं ये देख पानी की रफ्तार चेक कर। अब क्या तुम लोग छलांग लगाओगे? अल्लाह वाह वाह, और ये एक छलांग लगाई, अब ये दूसरा भाई भी तैयार हो रहा है, ये देखें बेहतरीन। और ये अब तीसरा भी आ गया और ये तीसरा भी छलांग मार, वाह वाह। इससे बेहतरीन नज़ारा तो नाज़रीन हो ही नहीं सकता। बेटा चकना नहीं है परश, ओ छोटू वाह वाह, ये सर नहाने के लिए बेहतरीन जगह है, पॉइंट। मगर वो होना चाहिए, तारू होना चाहिए। नहीं नहीं थोड़ा पानी नहीं, इनके पेड़ ही नहीं लग रहे, इनका पेड़ नहीं लग रहा। पैर भले ना लगे क्या होता है? तो फिर बंदा ऐसे खड़ा नहीं रह सकता, तारू होगा वो खड़ा रह सकता है। बाकी
ये ख्वाहिश भी पूरी हो गई. हेलो गर्मी भाई बहुत ज़्यादा है नाज़रीन. आज भी डिग्री 45 चल रहा है टटा शहर में. 45 है, 45 अभी तो है बता नहीं है. सर अशोक भाई को अब यहाँ हमने रोक लिया है, पूरी तरीके से इनको चारों तरफ से घेर लिया है. सर जल्दी से बताएं, अपनी तारीख ज़िंदगी की बताएं. क्या तारीफ करें भाई, जिंदगी गुजर रही है, इसका काम ही गुजरना है, गुजर जाएगी. सही. चलो तो हाँ केयरमुट्स शुरू ही अब हमने भी जो है आखिर में अपनी ज़िंदगी का दिया बुझाने का फैसला अभी तक नहीं किया है, लेकिन जानी बचाए जो यार असा के हाँ बचाई था इन्हें में उम्मीद को नहीं तो चाहूँ बुढ़न दे भले. हाँ अरे हाँ यार पर्स आए पर खाली है भले बुढ़े यार. भाई ये पकड़. और नाजरीन हम बिल्कुल पानी के अंदर जा चुके हैं. भाई मेरा हाथ पकड़ ले, मेरा अब्बू ने भी कभी इतने पानी में नहीं गया होगा. देख सकते हैं नाजरीन, ये भाई ने हमारी मदद की है माशाल्लाह. भाई मेरा मोबाइल है ना वो नहीं गीला हो जाए. बिल्कुल हम पानी के अंदर जा चुके हैं. ओए ओए यूट्यूब के लिए क्या क्या करना पड़ता है भाई. अल्लाह किसी को यूट्यूबर ना बनाए यार. नाजरीन अब तो सब्सक्राइब कर लो मेरे बापो, खुदा का तुम लोगों को वास्ता है. पानी के अंदर मेरा ये दोस्त जो है, मेरा साथी, देखें देखें कितना गहरा पानी है. भाई तो अंदर जाके बता, हाथ नहीं छोड़ना मेरा भाई. ओए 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 ओए, बहुत ही गहरा पानी है भाई, बहुत. और ये नाज़रीन ये बंदा गायब हो चुका है भाई. पानी ये फुल है या और गहरा है? और गहरा है, 10-15 फुट आगे. अच्छा 15 फुट 20 फुट 30 फुट तक है. नाज़रीन मैं पैदा हो गया हूँ, कभी इतना गहरा पानी में नहीं देखा. ये देखें आप, दिखा रहे हैं आपको. 6-7 फुट है. उफ, गर्मी का तो खात्मा हो गया है नाज़रीन. लेकिन भाई आजा तू भी. ये यूट्यूब के नाज़रीन, मेरे दुनिया भर के नाज़रीन, आप देखें हम आपको कैसा नज़ारा दिखा रहे हैं. दुनिया में कभी नहीं देखा होगा आप. भाई आपका क्या नाम है? मोहम्मद अकरम खास खेली साहब हमारे साथ पहुँचा. मल्ला मोहम्मद अकरम साहब, हम यूट्यूब चैनल से आए. ठीक है, मेरा चैनल है, इस पे दुनिया भर के नाज़रीन हम आपको देख रहे हैं. ये दुनिया का पहला पानी के अंदर लिया जाने वाला इंटरव्यू है यार. बात सुन, बाइक की चाबी निकाल के लिया. बाइक इनको बोल निकाल देंगे. और अकरम भाई यार मज़ा तो बहुत आ रहा है, लेकिन अभी ये है कि डर बहुत लग रहा है इस पानी के अंदर. नहीं आगे तो गहरा है, आगे जो 10 फुट 15 20 25 फुट तक. अच्छा अकरम भाई आप क्या करते हो यार? मैं अपना मछली का कारोबार, जैसे मछली का कारोबार करता. कहाँ पे? ये आगे रोड पे. यार ये कैसी चुभ रही थी? कुछ नहीं, ये घास. अच्छा. और हमारे देखा देखी एक बंदा और पानी के अंदर उतरने के लिए तैयार हो गया है. ओए कहाँ है तू? अकरम भाई तू यहीं रहना भाई. कहाँ है ये? हाँ? अबे कहाँ है तू? इतना बड़ा है लेकिन कैमरे में. आजा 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 आजा
आजा आजा आजा आजा मेरे भाई, आजा आजा। नाजरीन, ये हमारा दोस्त, हमारा होस्ट अशोक कुमार भी पानी के अंदर उतर। पानी तो है ना तो पानी। यार एक मसला है, मेरा अगर ढीला है, अभी उतरना शुरू हो गया। इसका क्या कर? दो जने हम अच्छा जी, पानी के अंदर लिया जाने वाला दुनिया का सबसे पहला इंटरव्यू हमारा जारी है। अकरम साहब हमारे आज के गेस्ट हैं। और अकरम भाई, क्या है पानी से आपका क्या रिश्ता है, क्या ताल्लुक है आपका? यार हम तो वैसे भी जाति हमारी जो कास्ट है ना, हाँ। वही मला है। इसलिए मला है, यानी पानी से ही आप लोग दुनिया में जात आहे हिकिड़ी रोजगार है। हुआ है मला। हाँ, जात हम तो जो बहुत है शुरू में जैसे मीरबर मोहना मला आहे या स्टार्ट जात पानी से हम सही, वाह वाह। कारोबार है हमारा मछली से। अच्छा अच्छा, तो आप मछली का काम करते हाँ, हैं? मछली का काम नहीं, पकड़ ना वो जो हैचलिंग मछली होती है ना, हैचरी का काम हाँ, करते हैं। हैचरी का काम करते हैं। अच्छा अच्छा, अच्छा। नन्हे नन्हे बीज। हाँ, तो बीज का काम करते हैं, मच्छी के बीज के, वो बड़े झील वालों को देते हैं। अच्छा अच्छा, ये पानी कहाँ से आ रहा है अकरम भाई? ये पानी किंजर झील से किंजर झील से आ रहा है। कलरी झील जिसको बोलते हैं। कलरी झील से आ रहा है। अच्छा, तो ये पूरा साल चलता है ऐसे? पूरा पूरा सर। अच्छा अभी तो कम हुआ है, तकरीबन 4 दिन हो गए। अच्छा, अच्छा, कम हो गया। ऊपर तक होता है तो वहाँ पे तक। ओह अच्छा अच्छा। उस टाइम लिया तो पानी है टाइम को ना चीज। कौन दिन तो अकरम भाई, अभी कैसी जिंदगी गुजर रही है आजकल आपकी? माशाल्लाह सही, फर्स्ट क्लास। ये कौन लोग हैं ये पीछे जो हैं? ये भी गांव वाले हैं इधर। भाई मेरे कान में मत लगाना पानी। मेरी जो है भाई सलवार जो है वो घुटनों तक आ गई है। क्या करें? मोबाइल पकड़ते हैं हम। इज्जत बचा ले मेरे भाई। या मोबाइल दे मुझे और अगट बांध दे। और साईं का अगट जो है वो ढरा हो गया है। बारह जो आवंजा पे गोठ। अरे यार तू क्या ना तू हटा हो जा। देर तुझे और तक दीवार में जो। यार तू न वंजना तो का से अच्छा है जिंदगी का भाई। ओ भाई तू गीला नहीं करना मोबाइल। मेरा हाथी गिला, मैं क्या करूं? तो मैं वो लगा गया हूं जरा ज्यादा, अब ज्यादा वो दूर नहीं जा। खाना लो, ये साबुन थोड़ा जैसा आना हटू। बी आ जा। नाज़रीन, पानी के अंदर लिया जाने वाला दुनिया का ये सबसे पहला इंटरव्यू आपने देखा, आपको कैसा लगा ज़रूर अपनी राय का इजहार कीजिएगा। बहुत मज़ा है नाज़रीन, आप भी यहाँ पर आए। ठट्टा से, कराची से आने वाले ठट्टा आते हुए चिलिया के मकाम पर यह नहर है, इसको कहते हैं, इसको बराज कहते हैं सर। हाँ बराज, जो कलरी झील से निकल रहा है। कलरी झील से निकलने वाला ये ब्रांच है। यहाँ आए, नहाए, बहुत इंजॉय है, यकीन करें बहुत मज़ा है। ज़िंदगी का अगर मज़ा आपको लेना है तो यहाँ पर लें, बाकी सब बेकार है। ये अफरा तफरी, कशमकश, पैसे की हवस, नफ्सा नफसी सब भूल कर यहाँ पर आइए और अपनी ज़िंदगी को एंजॉय कीजिए। पानी के अंदर से नाज़रीन लाइव हम आपको दिखा रहे हैं। बहुत ही गहरा पानी है और मेरी सलवार के अंदर कुछ चीज़ घुस गई है नाज़रीन। अल्लाह खैर। अरे यार ये घास है यार। घास क्यों जा रही है? बदमाश घास है, शलवार के अंदर घुसती जा रही है। घास का क्या काम है सलवार में? नाज़रीन, हमने कभी ये सोचा भी नहीं था कि ऐसा हो जाएगा, लेकिन ये हो चुका है। साईं काज़िम शाह, काज़िम शाह बुखारी मुझे चैनल आए ज़रूर यूट्यूब ते ॾिस जाई। सैयद काज़िम शाह बुखारी, काज़िम KAZIM लिखी चैनल के सब्सक्राइब लाजमी। मकली दे उन्होंने जो बोला था। बस यार बस वक्त जो है ना कि ये ने धंधे ध्यान को क्या करे भाई। वो अक्सर आपने गाड़ियों के पीछे लिखा हो देखा होगा, वक्त ने फिर दुल्हन बना दिया। वो मैंने नहीं लिखा भाई। तो अशोक कुमार परमाणी साहब ने आज वाकई एंजॉय किया है। अच्छा ये कैसे बनाते हैं? और खुद ही खुद बन गया है भाई, मैं नहीं बनाया, खुद ही खुद बन गया। तुझे तैरना आता है? मला नहीं।
مزہ بہت ہے ناظرین، پانی ٹھنڈا ٹھار ہے. اللہ اکبر. میرا موبائل یار خراب نہیں ہو جائے، مجھے لگ رہا ہے پانی وانی گیا نا سارا سسٹم خراب ہو جائے گا. ناظرین کرام، بہت خوبصورت، بہت زبردست نظارہ آج ہم نے آپ کو دکھایا. چینل پہ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر ضرور کریں، اور چینل کو جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ سبسکرائب کریں. اور ویڈیو میں ہم آگے دکھائیں گے اسی جھیل کے، اسی نہر کے، پاکستان کے خوبصورت ترین نظاروں میں سے ایک نظارہ. اس کے بعد ہم آگے کے نظارے بھی آپ کو دکھائیں گے. علی واہ سر، آپ سیکھ رہے ہو یار. پانی میں جو مزہ ہے نا سر وہ کس چیز میں نہیں ہے. پانی آتا ہے تب بھی مزہ آتا ہے، پانی یہ تو خود مجھے اوپر لے جا رہا ہے. پانی نکلتا ہے پھر اب میں پیروں پہ نہیں ہوں، اس پہ کھڑا ہوں. اپنے پیروں پہ کھڑا ہو جا بھائی. تو نہیں، پیروں پہ نہیں ہوں میں. کب کھڑا ہوگا؟ تب بڑا تو ہو گیا بھائی. واہ واہ واہ، بہت مزہ آئے گی. ساری گرمی ختم ہو گئی اندر کی. کیا ہوا کیا؟ اور تیری پوپلیاں نا لال لال نظر آ رہی ہے. ناظرین یہ دیکھیں ناظرین، بڑے افسوس کی بات ہے، یہاں ہمارے دوستوں نے جو ہے غلط باتیں، نظارے شروع کر دیے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. بولے اب میں تر رہا ہوں. یہ سائیں ہیں، تیرنے کی کوشش کر رہے ہیں، بالکل ناکام کوشش ہے ان کی. آگے نہیں جا رہا. سیکھ جائے گا بھائی. پانی تھوڑا تھوڑا گرم ہے کیوں؟ یہ گرم ہوگا. یہ گرم ہوتا ہے. نیچے گرم ہوتا ہے لیکن کیوں ہوتا ہے؟ لائیو ناظرین دیکھ رہے ہیں آپ، یہ لائیو اسٹریم ہے ہماری. یہ ہمارا ٹھٹہ ضلع تاریخی اہمیت کا حامل ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر آبپاشی اور ایک بہت بڑا زراعت کا نیٹ ورک بھی ہے. اسی زراعت کے حوالے سے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ نہر ہے. یہ آگے کہاں جاتی ہے سر یہ نہر؟ آگے یہاں سیدھی پرانا قلعہ سے ہوتا ہی، ہاں پھر وہ سیدھی موری جائے گی. صحیح. پھر یہاں سے ہوتی ہوئی دوسرے گاؤں جائیں گی. کچھ یوں نکلیں گی، کچھ اس میں یوں نکلیں گی، اور کچھ جو ہے وہ سیدھا کیٹی بندر کی طرف. اچھا، مین جو ہے وہ کیٹی بندر جائے گی. یہ جو گھوڑا بڑی جا رہی ہے وہ یہ؟ جی یہی ہے. اس میں سے پانی آ رہا ہے. آگے چل کے سیدھی موری میں اس کی بہت ساری شاخیں ہو جاتی ہیں. اچھا، ہاں، چھوٹی چھوٹی شاخیں. زمانوں میں جاتی ہے. ہاں، یہ سارا نظام جو ہے بنایا تھا نا ایوب صاحب نے ایریگیشن کا. یہ ایوب خان جو صدر پاکستان گزرے ہیں، فیلڈ مارشل، یہ ان کے دور میں 1958 میں یہ جو ہے نہری نظام قائم کیا گیا. دریائے سندھ پر ایریگیشن کا یہ بہت بڑا نظام دنیا کا سب سے بڑا نہری نظام کہلاتا ہے. میں پیشاب کر کے رہا ہوں. یہیں کر لے. اے پاگل ہے کیا؟ یہ جاپان تھوڑی ہے. تو ناظرین کیسا لگا آپ کو آج کا ویلاگ؟ ابھی یہ ویلاگ آگے جاری رہے گا، ہمارا ساتھ رہیے گا. ہم انشاءاللہ آپ کو اور بھی اس طرح کے مزید دکھائیں گے نظارے. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ مین نیشنل ہائی وے ہے. واہ واہ، پانی میں ایک دفعہ گھس جائے نا بندہ تو پھر نکلنے کا دل نہیں کرتا بھائی. یہ بات تو حقیقت ہے. ہلکا ہلکا بہہ رہا ہے پانی. آپ جیسا کہ دیکھ سکتے ہیں اپنی اسکرین پہ، سلو سلو بہہ رہا ہے پانی. دنیا کے نظاروں سے
سب سے بہتر نظارہ یہی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں بہت بھائی اس سے آگے نہیں جا سکتا، پانی کھینچ رہا ہے، اس کو آگے نہیں جانا، بس لے جائے گا، باہر جائے گا. باقاعدہ لے کے جا رہا ہے. میں نے بھی غلطی کی تھی. اس سے آگے ناظرین ہم جا رہے ہیں تو پانی ہمیں کھینچ رہا ہے. اگر ہمیں پانی نے کھینچ لیا تو پھر یہ ویڈیو شاید ہی آپ کبھی دیکھ پائیں. یہ بلبلا مجھے اس طرف لے جا رہا تھا. جاپان میں کیا ہے سر، میں نے سنا ہے کہ وہاں جو سوئمنگ پول ہوتے ہیں نا، ہاں وہاں پہ اگر کوئی پیشاب کر دے ہاں جرم ہے. پانی کا رنگ چینج ہو جاتا ہے. اچھا کیوں؟ اور یہاں اگر آپ نہر میں اگر آپ پیشاب کر دیتے تو نہر کا رنگ تو چینج نہیں ہونا تھا. اس کو کوئی فرق تو نہیں پڑتا بھائی. اتنے لوگ ہیں یہاں، نالیاں کتنی گٹر کے پانی ہوں گے اس کے اندر. ہاں ہاں واہ واہ بھائی، تو تارو بالکل بھی نہیں ہے. یہ تو اونڈا کر دیتا ہے. تارو بالکل بھی نہیں ہے. نہیں بھائی ہاں؟ نہیں ہونا چاہیے، یار، ہونا چاہیے. وہ نہیں ہوئے. شکل سے موانا لگتا ہے. یہ ویسے مان ہے مگر یہ کام نہیں کیا. مانے کہ میرا ابو بہت زبردست تھا. اچھا، جس کو تیرنا نہیں آیا تو سمجھ بھی نہیں آیا بھائی. جی میں پہلے بھائی تھوڑا بہت تیر لیتا تھا، پہلے تو لیتا تھا، اب تو نہیں تیر سکتا. کافی ٹائم ہو گیا، پانی سے ناتا ٹوٹ گیا ہے. بھائی ایسی چیزیں ایک دفعہ کر لو نا، بچپن میں ہی سیکھ لو، پھر آپ کو یہ آ جاتا ہے آپ کی فطرت میں. اور انسان کی فطرت میں یہ ہے یہ چیز. بچپن میں تو بہت پانیوں میں نہائے ہوئے ہیں، نہروں میں، نالوں میں، ندیوں میں، پر اب نہیں نہاتے تو اتنا. لائیو دیکھ رہے ناظرین آپ ہماری اسکرین پر، لائیو نشر آپ لائیو اسٹریمنگ. آپ بھی یہاں پر آئیے اور اس نظارے کا لطف لیجیے. بہت خوبصورت نظارہ ہے، بہت. اچھا اب یہ ہے کہ اکرم چلا گیا ورنہ پھر اندر تک جاتے ہیں. ہاں تو ہوتے بھی ہے یار. اچھی ہے. بس پوزیشن پوائنٹ بھی اچھا بنا ہوا نہیں، ہاں اوپر سے آئے یہ لوگ. یہاں بھی ہو سکتا ہے، وہاں بھی نہ آ سکتے ہیں. اس کے کہاں؟ نیچے ہوا. ادھر ہاں اس کو نہیں. ایک روپ ہونی چاہیے ہمیں، وہاں سے باندھ کے نا اپنے ہاتھ میں رکھ کے نا، ہاں روپ ہو تو صحیح ہے. ایسا اگر پاس میں جائے تو اس کے ذریعے ایک رسہ ہونا باندھ چاہیے. کے آپ سینے ادھر باندھ لو کمر سے، نہیں ہاں ہاتھ سے تو چھوٹ بھی سکتا ہے نا. ہاں وہاں سے باندھ کے جاؤ. بکری آ رہی ہے بھائی. ناظرین اب ہم پانی سے باہر آ چکے ہیں. بہت پیارا نظارہ آج ہم نے دیکھا، بہت انجوائے کیا. سائیں اشوک کے ساتھ ہم نے آج یہاں پہ نہر میں نہائے، خوب سوئمنگ کی ہے، اور یقین کریں بہت مزہ آیا. ساری جو ہے ہاں بس ابھی اشوک بھائی کچھ نظارے بھی اشوک بھائی نے بھی دیکھ رہے ہیں، انجوائے کر رہے ہیں. یہ دیکھو یہ کچھ چھپا ہوا نہیں ہے. ہاں کینجر پہ گئے تھے جب اپن، یہی میں نے جوتے پہنے ہوئے تھے.
कपड़े भी यही नहीं थे भाई. थोड़ा इसको गीला कर लूँ जूतों को यार, बहुत मेले हो गए देख, थोड़े काम कर चुके उधर है ना, ये धुल जैसे धुल जाते हैं. दोबारा जा रहा हूँ. हम चले तो संग संग. ओए ओए ओए, गाय भैंसों का रेवड़ आ रहा भाई. ये पानी के प्यासे हो रहे हैं. ये जानवर अभी आए हैं, प्यासे हैं, और अब ये पानी की तरफ लपक रहे हैं. ये ले भाई, ये भी आ गई. ये देखो, प्यास से जानवर इस वक्त अपनी प्यास बुझा रहे हैं. गाय हैं ये, सिंध की रिवायती सिंध नस्ल की गाय हैं. बकरियाँ हैं, भेड़े हैं, पूरा रेवड़ है ये यहाँ से चारा है. एक भैंस भी आ गई है पीछे. शहर में बिछिया तो सुना तो उन्हें किरण सा होने के नुकसान थो आने छा कजे तेल हियर तेरे कौन तो रही सकजे ना हां तेल गर्मी तेल छा बेटा खरंस बेटा खाकू फजिन को बेटा दी तेल काट दी तो पो तीन हो जाने उस में आने हियर छा दीजिए हियर. और तो मैं बात करो, और तो अब क्या देना चाहिए, मसला क्या हुआ है? मसला वो उनके समझ में आ गया. बता बता, हमारी नाजरीन के लिए बता. गाय है मेरी, हाँ, उसको प्रेग्नेंट हुई, फिर गिरी वो मरतबा. प्रेग्नेंट हुई. हाँ, अब वो हीट पीरियड पे नहीं आ रही. प्रेगनेंसी ज़ाया हो गई क्या? हाँ ज़ाया हो गई. अब उसको लिए क्या करना चाहिए? चाचा तेरा जवाब जल्दी दे. अच्छी दे हाँ, अच्छे गई थी उर्दू में बात कर चाचा. तो अच्छे कौन लोग का अच्छी कौन थी? ओए क्या बोलते हो?